बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात बदलना शुरू हो गए। नाज़रीन, कोई सोच सकता था कि पाकिस्तान जापान को गाड़ियां जो हैं वो एक्सपोर्ट करेगा? अब ये नाज़रीन पॉसिबल हो चुका है और इसकी पहली खेप भी पहुंच गई है। हैरान कुन बात यह है, ये खबर तमाम पाकिस्तानियों के लिए काबिल फख्र है। और इसके बाद एक और बड़ी खबर आपके साथ शेयर करेंगे। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने जो भारतीय पार्लियामेंट में बैठे हुए पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको भी भारतीय अवाम की तरह बेवकूफ समझकर पाकिस्तान से मुतालिक एक बड़ा झूठ बोल दिया, जिस पर ठुकाई कर दी गई भारतीय सियासतदानों की जानिब से राजनाथ सिंह की। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत के वजीर दाखिला ने पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलविस ना होने के हवाले से बड़ा इंकशाफ किया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत की जानिब से पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान के ऊपर जो हमला किया गया, उस हमले के जो असरात हैं अभी तक इस अंदाज से भुगत रहा है कि कोई भी उसकी बात मानने को तैयार नहीं। ना भारत के कोई सियासी रहनुमा, ना भारतीय अवाम, ना ही भारतीय तज्जिया निगार, बस भारत का गोदी मीडिया है जो कि किसी न किसी को वहां पे बिठा के झूठ के पलंदे जो है वो घड़ रहा होता है और पूरी दुनिया भी उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि भारत के जो वज़ीर दिफा हैं वो आपको पता है पहले भी झूठ बोल चुके। इनके आर्मी चीफ ने कुछ इंकशाफात किए। अब जो है वो एक और बड़ी भूंडी सी हरकत जो भारत के आर्मी चीफ है उन्होंने की है। नाज़रीन, भारत के आर्मी चीफ ने एक तकरीब के दौरान ड्रोन्स के जरिए जो मशरूबात हैं वो अपने वहां पे मौजूद मेहमान हैं उनको पेश किए ड्रोन्स के जरिए। यानी आप लोगों की कैपेबिलिटी और सलाहियत इतनी है कि आप जो है वो कोई काम ढंग से कर सके। अब सूरत हाल ये हुई है नाज़रीन कि जो इनके जंगी तैयारे हैं वहां पे इनके किसी न खाते के पायलट्स हैं, जो इनके स्टेट ऑफ द आर्ट दुनिया का असला है उसको इन्होंने बदनाम करके रख दिया है। यहाँ तक कि रूस का जो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है उसको अपग्रेड करने, उसको मेंटेन करने के लिए और उसकी मजीद जो चीज़ें हैं उसको फ्राहम करने के लिए रशिया ने मना कर दिया है। तो उसने जो राफेल बनाने वाली कंपनी है उन्होंने इनके मुंह पे जूता मारा। उन्होंने कहा जी कि हमारी तरफ से कोई ऐसा बयान नहीं दिया गया कि हमारे तैयारे नहीं गिरे हैं, पाकिस्तान की जानिब से तैयारे गिराए गए। अमेरिकन प्रेसिडेंट उन्होंने कहा जी कि इनके 5-6 तैयारे जो हैं वो गिरे। तो ये आलमी सतह पे बातचीत जो है वो होती रही है। अब नाज़रीन, भारत के वज़ीर दिफा ने क्या किया है, उसने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहा कि जो पाकिस्तान है वो तो हमसे जंगबंदी की भीख मांग रहा था। जैसे ही पहले तो इन्होंने ये राजनाथ सिंह ने जैसे ये कहा जी कि हमसे जंगबंदी की भीख मांग रहा था, तो राहुल गांधी ने कहा तो फिर आपने ये भीख क्यों दी? आप लोग जो हैं आपने जंगबंदी क्यों की? पाकिस्तान जंगबंदी की भीख मांग रहा था तो आपका तो बड़े अरसे से ख्वाब था कि जी हम पाकिस्तान के अंदर जो टेररिस्ट कैंप्स हैं उनको तबाह करेंगे। तो आपने 2 के ऊपर हमला करके क्यों इत्तफाक कर लिया? आपको तो फिर पाकिस्तान काबू में आया हुआ था, आपको तो तमाम की तमाम फैसिलिटीज जो है उनको तबाह कर देना चाहिए था। तो नाज़रीन, भारतीय पार्लियामेंट के अंदर शेम शेम के नारे और झूठ झूठ के नारे लगाए गए जब राजनाथ सिंह की जानिब से ये झूठ बोला गया जी कि पाकिस्तान जो है वो जंगबंदी के लिए भीख मांग रहा था। तो उन्होंने लताड़ के रख दिया और इस तरह से ठुकाई हर पार्लियामेंटेरियन ने की, हर रुकने पार्लियामेंट ने, जिसने भी स्पीच की, राहुल गांधी ने और दीगर जितने भी हैं इनके, उन्होंने जिसने स्पीच की उन्होंने सही धो के रखा। उन्होंने कहा कि आप लोग जो है वो भारतीय अवाम समझा हुआ है आपने कि किसी को भी बेवकूफ बना के आप जो है वो दावे करेंगे और उसके तस्लीम कर लिए जाएंगे। ऐसा नहीं है। हमें पता है कि आपको बुरी तरह से मार पड़ी है और पाकिस्तान ने तुम लोगों को कहीं का नहीं छोड़ा। आलमी सतह पे जो है वो माहौल पाकिस्तान के हक में हो चुका है। तो अब जो है वो आप लोग भारतीय पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं उनके सामने और अपोजिशन के सामने झूठ नहीं बोल सकते। तो ये नाज़रीन आज इनके साथ हुआ है। इसके बाद दूसरी खबर नाज़रीन पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बड़ी काबिल फख्र है। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि हम पाकिस्तान में जो यूज्ड गाड़ियां हैं जापान से वो हम इंपोर्ट करते हैं और बड़े फख्र से लोग जो है वो जापानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। नो डाउट जापानी टेक्नोलॉजी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त होती है।
لیکن آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان جو ہے وہ اس قابل ہو گیا ہے الحمدللہ، پاکستان کی صلاحیتیں اتنی زبردست ہو گئی ہیں کہ اب جو ہے وہ جاپان پاکستان سے گاڑیاں منگوا رہا ہے۔ پہلی ناظرین 40 گاڑیوں کی جو پہلی کھیپ ہے وہ ہونڈا جو سیوک گاڑی ہے اس کی پہلی کھیپ پاکستان نے یہ جاپان کو بھجوائی ہے، اور جاپان نے پاکستان کے ساتھ کانٹریکٹ کیا ہے کہ ہمیں مزید گاڑیاں بھجوائی جائے، یعنی جن سے دنیا گاڑیاں منگواتی ہے وہ اب میڈ ان پاکستان استعمال کر رہے، اور اعتماد کے ساتھ کہ پاکستان کی جو پاکستانی میڈ گاڑیاں ہیں وہ بڑی زبردست ہیں۔ تو نو ڈاؤٹ کہ پاکستان کے اندر جو پروڈکٹ بنتی ہیں اگر ان کو بہتر کیا جائے، جس طرح سے بھارت کے اندر جو انہوں نے جو اپنی مینوفیکچرنگ ہے، ان کی اپنی ٹاٹا کمپنی ہے یا دیگر ان کی جو کمپنیاں ہیں جو کام کر رہی ہیں اس پہ، اور اپنی جو ملکی ضروریات کے لیے اپنے ملک کے اندر گاڑیاں بناتے، تو اگر پاکستان جاپان کو گاڑیاں دے سکتا ہے، جاپان پاکستان کی گاڑیوں کے اوپر اعتماد کا اظہار کر سکتا ہے، تو پھر پاکستان کے اندر آپ معیاری گاڑیاں جو ہیں وہ انٹروڈیوس کروائیں تاکہ پاکستانی جو ہیں ان کے لیے آسانیاں ہوں۔ آپ دیکھیں باہر سے جو گاڑیاں آتی ہیں ان کی وجہ سے پاکستان کو بھاری ٹیکس دینا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے گاڑیوں کی قیمتیں کہیں کی کہیں پہنچ جاتی ہیں۔ تو ابھی جو ہے وہ پاکستان کے اندر یہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے کہ دنیا جو ہے وہ پاکستانی میڈ پروڈکٹس کو پسند کر رہی ہے۔ اب جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر ناظرین پاکستان کے ہر حوالے سے، یعنی ایکسپورٹس کے حوالے سے اور دیگر معاملات جو ہیں، آپ کو پتا ہے پہلے پاکستان کی جو ڈیفنس انڈسٹری ہے وہ تو بہت زیادہ گرو کر رہی ہے، اور عالمی سطح پہ پاکستان کی جو ڈیفنس مارکیٹ ہے اس میں پاکستان کا بڑا اچھا شیئر ہے۔ بہت ساری دنیا جو ہے پاکستان کے جو اسلحہ اور گولہ بارود ہے، پاکستان کے جہاز ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، پاکستان سے ٹینکس لے رہے ہیں، اور پاکستانی پائلٹس کو پاکستانی جو ایئر فورس ہے اس سے اپنے پائلٹس ٹرین کروا رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں تو آلریڈی چل رہی تھیں، لیکن اب اس لحاظ سے کہ آپ اس سے معیار کی گاڑیاں بنائیں کہ جاپان جو ہے وہ آپ سے گاڑیاں امپورٹ کرے، اور پاکستان کے لیے یہ ڈیفینیٹلی بڑی قابل فخر بات ہے۔ دوسری جانب ناظرین جو انڈیا ہے اس کے حوالے سے ایک اور خبر جو ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ ان کے جو ہے وہ پی چدمبرم ان کے سابق وزیر داخلہ ہے، اور انہوں نے انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ پہلگام حملے میں پاکستان کے جو فٹ پرنٹس ہیں وہ کہیں نہیں ملے، کہ یہ جو حملہ ہے پاکستان سے آئے ہوئے کسی دہشت گرد کی جانب سے کیا گیا ہو۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو حملہ ہے یہ جو بھارت کے اندر موجود کوئی تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے کیا گیا ہے، پاکستان میں اس کا پاکستان کی جانب سے حملے کے حوالے سے کوئی بھی شواہد ابھی تک سامنے نہیں آئے۔ ناظرین یہ ایک وزیر داخلہ کے بیان کا مطلب آپ یہ کہہ لیجئے کہ مودی سرکار کے خلاف یہ ایک بڑی چارج شیٹ ہے جو پاکستان کے خلاف اس نے نہ صرف محاذرائی کی، ایک بڑی جنگ یعنی ایٹمی جنگ تک معاملات پہنچنے والے تھے، اور صرف اس جھوٹ کی بنیاد پہ کہ انہوں نے پاکستان کے خلاف ایک الزام لگایا اور اس کو ثابت کرنے، اس کی تحقیقات پاکستان نے کرنے کے حوالے سے کہا جی کہ ہم تحقیقات میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، لیکن انہوں نے انکار کیا اور پاکستان کے اوپر اٹیک کیا، جس کا جواب پاکستان نے دیا، اور ابھی تک اپنی تشریف دیکھ رہی ہے مودی سرکار۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔